रहीम अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब लोच आपकी खिदमत में फिर से हाजिर है जी। जुडिशरी से जुड़ी हुई एक अहम डेवलपमेंट है और वो डेवलपमेंट मखसूस नशिस्तों से मुतल्लिक नज़रसानी केस में है। आज बेसिकली कोर्ट रूम नंबर 1 में जस्टिस अमीनुद्दीन खान जो आइनी बेंच के सरबराह हैं, उनकी सरबराही में 11 रुकनी बेंच ने फिर से मखसूस नशिस्तों से मुतल्लिक नज़रसानी दरख्वास्तों की समाअत की। और आज जब समाअत का आगाज़ हुआ तो पहले तहरीक इंसाफ की जानिब से और वो क्या नाम है हामिद खान जो हैं वो आए। उन्होंने कहा कि देखें जी, हमने बेंच पे एतराज़ात दाखिल किए हैं और हमारी दरख्वास्तें हमने मुतफ़र्रिक़ दरख्वास्तें दायर की हैं, अदालत उन दरख्वास्तों को जो है वो देख ले। इस पर जस्टिस अमीनुद्दीन खान ने कहा कि आप नंबर बता दें। तुमने कहा अभी तक नंबर नहीं लगे। तुमने कहा जब अभी तक नंबर नहीं लगे तो हम आपकी दरख्वास्तें उस वक्त तक नहीं सुन सकते जब तक उन पे नंबर ना लग जाएं। आप इंतज़ार करें, जब नंबर लगेंगे तो फिर आप दलाइल दे दें। और यहाँ पे फिर सुन्नी ताज कौंसिल के वकील फैसल सदीकी जो है वो आए। उन्होंने कहा कि जी मेरी दरख्वास्त में नंबर लगा। उन्होंने कहा ठीक है, आप दलाइल दें। तो यूँ फैसल सदीकी ने सुन्नी ताज कौंसिल की जानिब से जो हफ्ते के रोज़ एक मुतफ़र्रिक़ दरख्वास्त दायर की थी और उस दरख्वास्त में उन्होंने जो है वो बेंच की तश्कील को चैलेंज किया था, तो आज उन्होंने उस पर जो है वो दलाइल दी। फैसल सदीकी जो है वो दलाइल देते हुए उन्होंने कहा कि ये बेंच जो है ये मुकम्मल नहीं है, ये बेंच अधूरा है और अदालत जो है वो पहले बेंच कंप्लीट करे। अच्छा जी, कैसे नामुकम्मल है ये पूछा गया तो उन्होंने कहा देखिए जी, बेंच बना था 13 का, 2 इसमें से गए निकल, तो अब बेंच रह गया 11 का। तो 11 का बेंच जो है वो पूरा नहीं है, तो आप 2 और जज शामिल करें तो 13 का बेंच शामिल, 13 का बेंच किया। उन्होंने कहा, जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर साहब ने कहा कि सदीकी साहब अब आप ये कैसी बात कर रहे हैं, ये चीज़ तय हो चुकी है और आप इतने सीनियर वकील हैं और आपको पता है कि 13 का ही बेंच है और 13 में से 2 मुअज़्ज़िज़ जज साहबान जो हैं वो अपने दलाइल दो मुअज़्ज़िज़ जज साहबान जो हैं उन्होंने अपनी राय मुकम्मल कर ली है। उन्होंने इस नज़रसानी दरख्वास्तों पर अपना हतमी कंक्लूजन नतीजा ड्रा करके फ़ैसला भी सुना दिया है। अब 11 ने जो है अपना हतमी नतीजा ड्रा करना है और यूँ जो फ़ैसला आएगा वो 13 का होगा और 13 में से इख्तलाफी ये 2 होंगे या और भी जो होंगे, तो यूँ जो है वो तादाद 13 ही रहेगी, क्योंकि एक ही मामला है, एक ही दरख्वास्तें हैं और उन दरख्वास्तों पे 2 जज साहबान ने पहली ही समाअत में अपने कंक्लूजन पे पहुंचे हैं। बाकी 11 जजेस को वक्त लगेगा, उन्होंने नोटिस जारी किए, वो समाअतें करेंगे, जबकि 2 जो हैं उन्होंने कहा कि ये दरख्वास्तें काबिल समाअत ही नहीं है, उन्होंने डिसमिस कर दिया। तो इस वजह से 2 तो राय दे चुके, अब 11 की राय आनी है, तो यूँ टोटल राय ये 13 की ही होगी, चाहे इख्तलाफी हो, अक्सरियती हो, जो भी हो, टोटल 13 की होगी। तो इस पर जो है वो फैसल सदीकी ने कहा कि नहीं, आप जो है वो 2 जज मज़ीद शामिल करें। तो जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर ने कहा कि आप ये कैसी बात कर रहे हैं, 2 जज मज़ीद कैसे शामिल किए जा सकते हैं। उन्होंने कहा कि जो 2 जज चले गए हैं ना, जिन्होंने राय दे दी है, उन्हीं को आप कर लें। उन्होंने कहा भाई हम ज़बरदस्ती जो है वो नहीं कर सकते। उन्होंने कहा आप ज़बरदस्ती करें, कुछ भी करें, उनको शामिल किया जाए। तो यूँ जो है उन्होंने कहा कि देखें 2 जजेज़ ने जब अपनी राय दे दी है, उनका भी इस केस से ताल्लुक़ नहीं रहा, इन्हीं ही दरख्वास्तों पे वो अपना फ़ैसला सादर कर चुके हैं, फ़ैसला दे चुके हैं। जब उनका फ़ैसला आ गया है तो वो इस पे मज़ीद क्यों बैठेंगे, क्यों समाअत करेंगे। 11 का फैसला आएगा, 2 वो होगा, तो टोटल तो 13 का होगा। तो आप 13 देखें ना, 11 क्यों देख रहे हैं। नहीं जी, उन्होंने कहा अगर ये आप शामिल नहीं करते, उन्होंने कहा अगर हम शामिल करें वो ना आए। फिर उन्होंने कहा अगर वो नहीं आते, जस्टिस आयशा साहिबा नहीं आती, जस्टिस अकील अब्बासी साहब नहीं आते, तो फिर आप जो 2 नए और शामिल करें। तो उन्होंने कहा 2 और नए कैसे शामिल कर सकते हैं। उन्होंने कहा कि देखें, फैसल सदीकी ने कहा आप ये मामला मुलतवी कर दें, एडजर्न कर दें। वो यानी कि इनका मतलब ये है कि केस ही ना चले ना, सिंपल सी बात है। अब वो अर्जेंटमेंट मांग रहे हैं कि ये मामला अर्जेंट करें, जुडिशल कमीशन का इजलास बुलाया जाए, जुडिशल कमीशन इजलास में जो है
وہ 2 نئے جج نامزد کر دیے جائیں، اور وہ جب 2 نئے جج نامزد ہوں گے تو پھر وہ اس میں شامل ہوں گے، تو یوں پھر یہ 13 کا بینچ بنے گا اور یہ سماعت ہو۔ تو انہوں نے کہا یہ آپ بڑی دور کی کوڑی لے کے آ رہے ہیں، بات یہ ہے کہ آپ یہ سمجھ ہی کیوں نہیں رہے کہ یہ معاملہ 13 کا ہے، 13 میں سے 2 رائے دے چکے، باقی پھر جسٹس محمد علی مظہر نے کہا ہم فرض کرو آپ کی بات مان لیتے ہیں، ہم 2 نئے اور جج شامل کر لیتے ہیں۔ تو 2 نئے جج اور آ گئے، جوڈیشل کمیشن نے 2 کو نامزد کر دیا، 2 پھر آ گئے، پھر بینچ 13 کا ہو گیا۔ جب یہ 13 بینچ سماعت کرے گا تو اس میں پھر یہ 2 جج کہہ دیں کہ بھائی ہم ڈسمس کرتے ہیں اور وہ خود جو ہے وہ بینچ سے الگ ہو جائے، پھر کیا ہوگا؟ پھر یہی ہے کہ پھر اور شامل کریں۔ مطلب یہ ہے کہ یہ نان سیریس ایٹیچیوڈ ہے، یہ سینئر ترین وکیل ہیں جی اس کے سپریم کورٹ کے، اتنا نان سیریس ایٹیچیوڈ۔ اور اسی پہ پھر جسٹس امین الدین خان نے کہا کہ فیصل صدیقی صاحب خدا را آپ آرگیومنٹ کریں، دلائل دیں اور جلدی اس کو ختم کریں۔ انہوں نے کہا نہیں، ابھی تو میرا اعتراض نمبر پہلا ہے، ابھی تو میں اس پہ آرگیومنٹ نہیں کر سکا، مجھے اور ٹائم چاہیے۔ اور پھر کہتا ہے کہ میں کل ختم کر دوں گا، پھر کہتے ہیں شاید کل ختم نہ ہو، مجھے 2 دن اور لگیں۔ یار خام خواہ جب ججز نے کہا کہ یار آپ کے اعتراضات میں اب خود اس کی پٹیشن پڑھی ہم نے، اس پٹیشن میں ابھی یہ کہہ رہے کہ 2 جج اور شامل کریں، 13 کا بینچ بنائیں، ٹھیک ہے، عائشہ کو شامل کریں، عقیل صاحب کو شامل کریں، وہ نہیں ہوتے 2 اور جج لے کے آ جائیں، 13 کا پہلے بینچ بنائیں۔ پھر اگر یہ 13 کا بینچ بننا ہے تو پھر وہ جسٹس منصور علی شاہ اور باقی ججز کو شامل کرنے کی کیوں اس نے وہ کیا ہوا ہے، استدعا کی ہوئی ہے؟ مطلب ان کو خود سمجھ نہیں آتی، صرف ٹائم کا ضیاع ہے۔ اور یہی جسٹس امین الدین خان سمجھ گئے، انہوں نے کہا جلدی کریں، جلدی بھی اب وہ کر نہیں رہے، اور پھر جب جلدی والی بات آئی تو پھر وہ ایموشنل بلیک میل ہے۔ دیکھیں جی مجھے غرض نہیں ہے اس کیس سے، بے شک میں کیس ہار جاؤں، مجھے اس سے غرض نہیں رہے گی، اور میں وکیل ہوں، مجھے اس میں بھی نہیں ہے، لیکن یہ ہے یہ آپ کو بھی میٹر نہیں ہے، لیکن یہ معاملہ ہے جی جورسپروڈنس کا، سپریم کورٹ کی جورسپروڈنس کا، اس کو اس انٹرسٹ میں دیکھیں جی، اور یوں کریں جی وہ کریں جی۔ یہ مطلب ہے ٹائم کی کوشش کر رہے ہیں۔ اور دوسرا کہ چلو آپ 2 جج اور شامل کریں، پھر وہ والی بات ہے منصور علی شاہ پہ، پھر یہ کیا کہے گا، کیونکہ اس نے تو درخواست میں کہا ہوا ہے کہ منصور علی شاہ کو اور دیگر ججز کو بھی شامل کیا جائے۔ تو جب منصور علی شاہ والی بات پہ آئے گا تو بینچ کہے گا یار تو آپ کو کیا ہو گیا، کبھی کہتے ہو 13 کا بینچ بناؤ، اب کہہ رہے ہو ان کو بھی شامل کرو۔ تو بات یہ ہے کہ ٹائم کا ضیاع ہے، ویسٹ ہے، یہ نان سیریس ایٹیچیوڈ ہے۔ اور یہی امین الدین خان صاحب نے کہا ٹھیک ہے پھر آپ اپنے دلائل کریں، فیصلہ تو ہم نہیں کرنا۔ تو اب جو ہے وہ کیس کی سماعت جو ہے وہ کل تک چلی گئی ہے، کل 11:30 بجے پھر ہوگی، اور پھر دیکھتے ہیں کہ جو ہے وہ کل کس یہ فیصل صدیقی اپنے دلائل مکمل کر بھی لیتے ہیں یا معاملے کو یوں لٹکائے پھرتے ہیں۔ لیکن ایک چیز ہے کہ بینچ یہ سمجھ رہا ہے کہ اس کیس کو ایز سون ایز پاسبل جو ہے وہ نمٹا دیا جائے، سماعت مکمل کر لی جائے۔ لیکن دوسری سائڈ پہ سنی اتحاد کونسل کا وکیل ہو یا پھر دیگر جو وکیل آئیں گے وہ ان کی ایٹیچیوڈ پہ ہے کہ وہ آیا جو ہے رکھنے ڈالتے ہیں یا کورٹ کو اسسٹنس پرووائڈ کرتے ہیں۔ اگر ان ریئل سینس کانسٹیٹیوشنل اسسٹنس پرووائڈ کی تو کیس جلد نمٹ جائے گا، ورنہ کیس اسی طریقے سے لٹکتا رہے گا۔ تو بہرحال یہ اہم ڈیولپمنٹ ہے، آپ اس ڈیولپمنٹ کو کیسے دیکھتے ہیں ضرور اپنا فیڈ بیک دیں۔ لیکن ایٹ دی اینڈ یہ ہے کہ آج پھر وہ جسٹس عائشہ ملک کا بھی بار بار ذکر ہوتا رہا، کبھی تو یہ کہتے ہیں جی ان کو زبردستی شامل کریں فیصل صدیقی، لیکن مین چیز یہ ہے کہ وہ عائشہ ملک کا ایک مشہور فقرہ جو ہے وہ آج پھر گونجتا رہا کہ اگر فل کورٹ بیٹھے گا تو پھر اپیل کون سنے گا۔ تو یہ معاملہ جو ہے وہ آج پھر ڈسکس بھی ہوا۔ تو بہرحال جڑے رہیے طیب لوگ کے ساتھ، ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو، تب تک اجازت دیں، اللہ حافظ۔